बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोमनाथ का मंदिर हिंदू तहजीब का एक बहुत बड़ा मंदिर था और ये ऐसा मंदिर था कि जितने भी हिंदू राजा आए यानी हिंदुओं के बादशाह आए, हर बादशाह इस मंदिर के लिए कई हजार एकड़ की अराज़ी वक्फ कर दिया करता था कि इस ज़मीन से जितनी भी आमदनी आएगी वो इस मंदिर के ऊपर खर्च की जाएगी। और हिंदू राजा अपनी बेटियों को इस मंदिर की खिदमत के लिए वक्फ कर देते थे और वो लड़कियां फिर सारी ज़िंदगी इस मंदिर की खिदमत के अंदर गुजार देती थीं। और वो लड़कियां शादी नहीं किया करती थीं। उन लड़कियों को हिंदू तहजीब के मुताबिक देवदासियां कहा जाता था कि ये इस मंदिर की देवदासियां हैं। और ये इतना बड़ा मंदिर था कि इस मंदिर का जो मरकजी हाल था वो 52 सतूनों के ऊपर यानी 52 सतूनों के ऊपर मुहित था, फैला हुआ था, ठहरा हुआ था। और इस मंदिर के अंदर कोई सूरज की रोशनी के आने का इंतज़ाम नहीं था और कोई दीगर मस्तूरी रोशनी या चरागों का या कंदीलों का भी इंतज़ाम नहीं किया गया था, बल्कि इस हाल के अंदर ऐसे कीमती और नायाब किस्म के हीरे और मोती और जवाहरात जड़े गए थे कि वो हीरे और मोती और जवाहरात इतना चमकते थे कि उनकी चमक और धमक की वजह से, उनकी रोशनी की वजह से सारे हाल का जो माहौल होता था वो रोशन और मुनव्वर और चमकदार रहता था। और इस मंदिर के अंदर 50,000 लोग बैक वक्त अपना पूजा पाठ किया करते थे। और इस मंदिर के अंदर 500 रक्कासें 24/7 यानी कि हर वक्त, हर आन, हर घड़ी मौजूद रहती थी। वो गाना गाती रहती थी और रक्स करती रहती थी। और 300 कव्वाल भी हर वक्त इस मंदिर के अंदर मौजूद रहते थे और वो अपनी कव्वालियां कहते रहते थे। सुल्तान महमूद गजनवी रहमहुल्लाह उन्होंने इस मंदिर के ऊपर हमला किया। हमले की वजह यह बनी कि एक अरब सयाह था जिसने पूरे हिंदुस्तान का दौरा किया, तो उसने देखा कि ये जो सोमनाथ का मंदिर था इसकी शान और शौकत दूर दूर तक फैली हुई थी और इसके चर्चे दूर दूर तक हो रहे थे। तो उसने सफ़र से वापसी पर अपना एक सफ़रनामा तहरीर किया। सुल्तान महमूद गजनवी ने वो सफ़रनामा पढ़ा तो उन्होंने इस मंदिर के बारे में पढ़ा, तो उन्होंने सोचा कि मैं इस मंदिर को मुनहदिम कर दूंगा। और भी बहुत सी वजूहात तारीख के अंदर मिलती हैं। जो मुहक्कक और सही बात है वो यही है कि उन्होंने ये सफ़रनामा पढ़कर उन्होंने इस मंदिर को मुनहदिम करने का फैसला किया था। ये जो सोमनाथ का मंदिर था और ये जो सोमनाथ का बुत था, इसकी तारीख के अंदर ये बात आती है कि फतेह मक्का से कुछ अरसा कबल बनु उमैया के किसी सरदार ने मनात नामी एक बुत था जो अरब ने, मक्का वालों ने बैतुल्लाह के अंदर रखा हुआ था, जिसकी ये बड़ी इबादत किया करते थे। और उनके यहाँ उस बुत की, मनात नामी बुत की बहुत अजमत थी, बहुत इज्जत थी, बहुत इकराम था, बहुत मर्तबा था। तो फतेह मक्का से कुछ अरसा पहले बनु उमैया के किसी सरदार ने समंदरी रास्ते से, चूंकि मक्का के सरदारों, मक्का वालों के हिंदुस्तान के ताजरों के साथ काफ़ी अच्छे और बेहतरीन ताल्लुकात थे और फिर बुतों की पूजा करने में ये दोनों मुश्तरक थे। तो बनु उमैया के किसी सरदार ने ये मनात नामी बुत उठाकर समंदर के रास्ते से हिंदुस्तान पहुंचाया और हिंदुस्तान वालों से कहा कि ये मनात बुत हमारी अमानत है आपके पास, आप एक वक्त तक इसको अपने पास रखें, फिर एक वक्त आएगा कि हम आपसे ये बुत अपना वापस लेकर जाएंगे। तो जब ये बुत मक्का से चलकर यहाँ हिंदुस्तान में पहुंचा तो हिंदुओं ने इसको इसके लिए मंदिर बनाया और इसको उसके अंदर नस्ब किया। तारीख में आता है कि ये जो सोमनाथ का बुत था ये वही मनात नामी बुत था जो हिंदुस्तान में लाया गया था। अब हिंदुस्तान में जब ये बुत पहुंचा तो पूरे हिंदुस्तान में, बल्कि पूरी दुनिया में जहां जहां हिंदू मौजूद थे वहां वहां इस बुत के डंके बजने लगे कि मक्का से, अरब से एक बुत यहाँ पहुंचा है और दूर दूर से लोग आते और उस बुत की इबादत करने लगे। तो उसका नाम तो मनात था और हिंदुओं ने उसके साथ 100 बढ़ा दिया, 100 का लफ्ज बढ़ा दिया, तो उसका नाम सोमनाथ बन गया। अब हिंदू उसकी पूजा करने लगे। सुल्तान महमूद गजनवी रहमहुल्लाह जब वो हिंदुस्तान पर उन्होंने हमला किया और वो सोमनाथ के मंदिर में दाखिल हुए तो जो छोटे छोटे बुत थे जो सोने और चांदी के बने हुए थे, सुल्तान महमूद गजनवी ने उन तमाम बुतों को तोड़ दिया, उनको टुकड़े टुकड़े कर दिया। और जब वो सोमनाथ के बुत के सामने पहुंचे तो ये जो सोमनाथ का बुत था ये 6 फुट जमीन के अंदर नीचे गड़ा हुआ था और 9 फुट ये बुलंदी में था। सुल्तान महमूद गजनवी जैसे इसके सामने आके खड़े हुए तो जो हिंदू थे उस इलाके के वो सारे आ गए, वहां के जो छोटे छोटे राजा थे वो भी आ गए
انہوں نے سلطان محمود غزنوی سے کہا کہ آپ جتنا پیسہ منہ سے نکالیں، جو چیز جو ڈیمانڈ آپ رکھیں، ہم آپ کی ہر بات کو پورا کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم آپ کی ہر شرط ماننے کے لیے تیار ہیں، ہم آپ سے دست بستہ گزارش کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں کہ آپ اس سومنات کے بت کو، اس ہمارے بڑے بت کو نہ توڑیے، آپ جو بھی مانگیں گے ہم آپ کو دیں گے۔ اور ہیرے اور جواہرات کے ڈھیر انہوں نے محمود غزنوی کے قدموں میں رکھ دیے۔ تو اب سلطان محمود غزنوی کے جو وزیر تھے، جو مشیر تھے، انہوں نے سلطان محمود غزنوی کو مشورہ دیا کہ ہمیں اس پتھر کو توڑنے سے کیا حاصل ہوگا، ہمیں اتنے زیادہ ہیرے جواہرات مل رہے ہیں، یہ کروڑوں اربوں روپے کی مالیت کے ہیں، ہم یہ لے کر چلے جاتے ہیں، اس سے ہماری معیشت مستحکم ہو جائے گی، اور پتھر کو توڑنے سے ہمیں کچھ حاصل نہیں ہونا۔ تو سلطان محمود غزنوی نے اپنے وزیر اور مشیر کی یہ بات سنی اور اس کی طرف دیکھ کر کہا کہ میں یہ نہیں چاہتا کہ تاریخ مجھے بت فروش کے نام سے یاد کرے، میں یہ نہیں چاہتا کہ رہتی دنیا تک میرا نام ایسے لیا جائے کہ محمود غزنوی نے بت بیچ دیے تھے، بلکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ رہتی دنیا تک اور تاریخ مجھے اس نام سے یاد کرے کہ محمود غزنوی بڑا بت شکن تھا، میں بت توڑنے والا بننا چاہتا ہوں، بت بیچنے والا نہیں بننا چاہتا۔ تو محمود غزنوی نے اپنے ہاتھ میں جو گرز لیا ہوا تھا، انہوں نے وہ اس بت کے اوپر مارا، جس سے اس کا چہرہ اور اس کا جو سر تھا وہ اپنے دھڑ سے جدا ہو کر دور جا کے گرا۔ پھر محمود غزنوی نے اپنے غلاموں کو اور اپنے ساتھ جو سپاہی تھے ان کو حکم دیا کہ اب اس بت کو توڑ ڈالو۔ جب سپاہیوں نے اس بت کو توڑا تو اس کے پیٹ کے اندر سے اتنے زیادہ ہیرے اور اتنے زیادہ جواہرات نکلے کہ وہ جو ہندو راجہ آئے تھے وہ جتنوں کی پیشکش کر رہے تھے، مورخین لکھتے ہیں کہ اس سے 100 گنا زیادہ مال اور ہیرے اور جواہرات اس بت کے پیٹ کے اندر سے نکلا، جو محمود غزنوی کو مال غنیمت کے طور پر ملا۔ اس لیے ہندو جتنے بھی ہیں یہ سب کے سب محمود غزنوی کو ایک ڈاکو کہتے ہیں اور اس کو اچھے الفاظ میں یاد نہیں کرتے، اور جو ایمان والے ہیں، جو اسلام والے ہیں، وہ حضرت محمود غزنوی رحمہ اللہ کو اسلام کا ایک عظیم سپہ سالار اور ایک عظیم قائد اور بادشاہ اور رہنما تصور کرتے ہیں۔ پھر 1970 کے اندر یا 1974 کے اندر ایک وقت ایسا آیا کہ اس وقت کے جو بادشاہ تھے ان کی جنگ ہوئی، تو جنگ کے اندر وہ قبرستان، جس قبرستان کے اندر سلطان محمود غزنوی کی قبر مبارک بنی ہوئی تھی، وہ قبر بھی شہید ہو گئی، وہ زخمی ہو گئی۔ تو جب اس کے قریب لوگ پہنچے، انہوں نے چاہا کہ اس قبر کی دوبارہ سے مرمت کی جائے، تو انہوں نے قبر کے اندر دیکھا کہ محمود غزنوی کا جو کفن تھا وہ بالکل سفید اور صاف اور شفاف تھا، اور انہوں نے اپنا ہاتھ اپنے سینے کے اوپر رکھا ہوا تھا، اور جو سینے کی جگہ ہوتی ہے یہاں سے ان کی کفن کی گرہ جو تھی وہ کھلی ہوئی تھی، اور جب ان کے جسم کو ہاتھ لگایا گیا تو ان کا جسم بھی بڑا نرم و نازک تھا اور ان کا جسم بالکل صحیح سالم تھا۔ یہ 1000 سال گزرنے کے بعد ان کی لاش کے ساتھ اور ان کے کفن کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے یہ معاملہ فرمایا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے اعلاء کلمت اللہ کے لیے، اللہ کا نام بلند کرنے کے لیے انہوں نے بتوں کو توڑا تھا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت میں بھی ان کو عزتیں عطا فرمائیں، اور ان کے مر جانے کے 1000 سال تک بھی اللہ تبارک و تعالی نے ان کے کفن کو اور ان کے جسم کو اور ان کی لاش کو بالکل صحیح سالم رکھا تھا۔